नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, आज अल्हम्दुलिल्लाह 25 रमज़ानुल मुबारक है और उसी तरतीब से कुरान मजीद के 25वें पारे का ख़ुलासा लेकर जमशेद मल्ली आपकी खिदमत में हाज़िर है। 25वें पारे का आगाज़ सूरह हामीम सजदा से होता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि क़यामत का इल्म उसी की तरफ लौटाया जाता है। इसी तरह हर उगने वाले फल का इल्म उसके पास है और हर औरत के हमल और उसके बच्चे की पैदाइश का इल्म अल्लाह के पास है। अल्लाह ताला चूँकि ख़ुद बनाने वाले हैं, इसलिए उससे कोई चीज़ ढकी छुपी नहीं। अल्लाह ताला ने ये भी बताया है कि वो इंसान को अपनी निशानियाँ आफाक में भी दिखाएंगे और उसकी अपनी ज़ात में भी, यहाँ तक कि इंसान को यकीन हो जाएगा कि अल्लाह ताला ही हक है। इसके बाद सूरह शुरा है, जिसमें अल्लाह ताला ने इस अमर का ज़िक्र किया कि फ़रिश्ते अपने रब की पाकी और उसकी तारीफ़ बयान करते हैं और ज़मीन में रहने वाले अहले ईमान के लिए मग़फ़िरत तलब करते हैं। इन आयात से मालूम होता है कि अल्लाह ताला अपनी मखलूक पर किस कदर मेहरबान है कि उसके नूरानी फ़रिश्ते जहाँ अल्लाह की पाकी बयान करते हैं, वहाँ अल्लाह के हुक्म से अहले ईमान के लिए दुआए मग़फ़िरत भी करते हैं। इसके बाद अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि हमने आप पर कुरान अरबी की वही की है ताकि आप उम्मुल कुरा और उसके गिर्द बसने वालों को डराएं और उनको क़यामत के दिन से डराएं, जिसकी आमद में कोई शुबा नहीं कि एक गिरोह जन्नत में जाएगा और एक गिरोह जहन्नम में। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितने भी अम्बिया मबऊस हुए, वो सब के सब अपनी बस्तियों और अपने इलाक़ों के लोगों की रहनुमाई का फ़रीज़ा सरअंजाम देते रहे। लेकिन अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जमी इंसानियत का रहनुमा बना दिया और आपकी दावत मक्का मुकरमा से शुरू हुई, जो कि बस्तियों की माँ है, और उसके बाद पूरी दुनिया में फैल गई। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब क़यामत का दिन आएगा तो आप उस दिन ज़ालिमों को अपनी बदअमालियों की वजह से खौफज़दा देखेंगे और उसका वबाल उन पर आकर रहेगा। और जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए, वो जन्नत के बागात में होंगे। इस सूरह में अल्लाह ताला ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलकीन की कि आप ऐलान फरमा दें कि मैं दीन की दावत के सिलसिले में किसी अजर का तलबगार नहीं हूँ, लेकिन मैं इतना ज़रूर चाहूँगा कि मेरे अज़्ज़ा व अकारिब से प्यार का सलूक किया जाए। अम्बिया अलैहिस्सलाम दावत दीन का काम सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा के लिए करते हैं और उसके बदले वो दुनिया की ज़िंदगानी के तलबगार नहीं होते। अल्लाह ताला ने यह भी बतलाया कि इंसान को ज़िंदगी में जितनी भी मुसीबतें आती हैं, उनका बुनियादी सबब इंसान के अपने गुनाह होते हैं और अल्लाह ताला बहुत से गुनाहों को नज़रअंदाज भी फरमा देते हैं। कुरान के एक और मकाम पर इरशाद हुआ कि अगर अल्लाह ताला इंसानों पर गिरफ्त फरमाएँ तो ज़मीन पर कोई मखलूक ज़िंदा बाकी न रहे। अल्लाह ताला ने यह भी बतलाया कि मुसलमानों के तमाम काम मुशावरत से तय होते हैं, यानी हकीकी मुसलमान हर काम में अपनी राय के पीछे चलने की बजाय मुशावरत के रास्ते को अख्तियार करता है। सूरह शुरा के बाद सूरह ज़ख़फ़ है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि इस कुरान को अरबी में उतारने की वजह ये थी कि अहले अरब इस ज़ुबान से वाकिफ़ थे और इसको पढ़कर वो शऊर हासिल कर सकते थे। और ये भी बताया कि अपने नज़ूल से कबल वो लोहे महफूज में मौजूद था। इस सूरह में जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी ज़िक्र किया गया कि उन्होंने अपने वालिद और कौम को मुखातिब होकर कहा था कि मैं बेशक तुम्हारे मबूदों से बरात का इज़हार करता हूँ,
سوائے اپنے پروردگار کے کہ جس نے مجھے پیدا کیا ہے، اور یقیناً وہی میری رہنمائی کرے گا۔ جناب ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اس بات کو اپنی اولاد میں بھی جاری فرما دیا تاکہ وہ حق کی طرف رجوع کرتے رہیں۔ ارشاد فرمایا کہ وہ کہتے تھے کہ یہ قرآن مکہ اور طائف کے کسی بااثر شخص پر کیوں نہیں اترا؟ اللہ نے کہا، کیا میری رحمتوں کو تقسیم کرنا ان کے اختیار میں ہے؟ میں جب چاہتا ہوں اور جہاں چاہتا ہوں اپنی رحمت کو اتار دیتا ہوں۔ اسی سورہ میں اللہ تعالیٰ نے اس امر کا بھی ذکر کیا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے تھے جن پر اللہ نے اپنا انعام کیا تھا اور ان کو بنی اسرائیل کے لیے اپنی نشانی بنا دیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام قیامت کی ایک نشانی ہیں، اور حدیث پاک میں اس بات کی صراحت ہے کہ قرب قیامت عیسیٰ علیہ السلام فرشتوں کے جلوہ میں دمشق کی جامع مسجد کے شرقی مینار کے ساتھ اتریں گے، خنزیر کو قتل کریں گے، صلیب کو توڑیں گے، جزیے کو موقوف کریں گے اور فتنہ دجال کا خاتمہ فرمائیں گے۔ اس کے بعد سورہ دخان ہے جس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ انہوں نے قرآن مجید کو برکت والی رات میں نازل کیا۔ پھر قوم فرعون کا ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قوم فرعون کو آزمائش میں ڈالا اور ان کے پاس ایک عزت والے رسول یعنی موسیٰ آئے، جنہوں نے ان سے کہا، تم اللہ کے بندوں کو میرے حوالے کر دو، میں بے شک تمہارے لیے اللہ کا امانت دار پیغمبر ہوں، اور اللہ کے حکم سے سرکشی اختیار نہ کرو، میں بے شک تمہارے پاس ایک واضح دلیل لے کر آیا ہوں۔ فرعون نے اس موقع پر جناب موسیٰ علیہ السلام کو سنسار کرنے کی دھمکی دی۔ جناب موسیٰ علیہ السلام نے اس سے کہا کہ میں اپنے اور تمہارے رب کی پناہ مانگتا ہوں کہ تم مجھے سنسار کرو، اگر تم مجھ پر ایمان نہیں لاتے تو مجھ سے دور ہو کر رہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پروردگار عالم کو پکار کر کہا کہ اے رب، یہ تو مجرموں کی قوم ہے۔ تو اللہ نے ان سے کہا، آپ میرے بندوں کو لے کر رات میں نکل جائیے، آپ کا پیچھا کیا جائے گا اور آپ سمندر کو ٹھہری ہوئی حالت میں چھوڑ دیں گے، بے شک یہ تعاقب کرنے والے غرق ہونے والا لشکر ہیں۔ اس کے بعد سورہ جاسیہ ہے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنی بہت سی نشانیوں کا ذکر کیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ زمین و آسمان میں نشانیاں ہیں ایمان والوں کے لیے، اور انسانوں اور جانوروں کی تخلیق میں نشانیاں ہیں یقین رکھنے والوں کے لیے، اور صبح و شام کی گردش میں اور آسمان سے اترنے والے پانی میں، جس سے مردہ زمینیں زندہ ہوتی ہیں، اور ہواؤں کے چلنے میں نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے سمندروں کو مسخر کیا تاکہ اس کے حکم سے کشتیوں کو چلایا جائے، اور اس کے فضل کو تلاش کیا جائے تاکہ اس کا شکر ادا کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب و حکمت اور نبوت دی اور پاکیزہ رزق بھی دیا، اور ان کو جہانوں پر فضیلت بھی دی۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے شریعت کو بنی اسرائیل سے لے کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سپرد کر دیا، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تلقین کی کہ آپ نے یہود و نصارہ کی خواہشات کو کوئی اہمیت نہیں دینی، اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔